अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। कुछ दिनों से हम अफ़गान मुहाजिरीन के टॉपिक पर बात कर रहे हैं और ये वो टॉपिक है जिस पर जितनी बात करें उतनी कम है, क्योंकि मसला एक दिन का 2 दिन का नहीं है बल्कि 4 दहाइयों से ये वो मसला है जिसको हम फेस कर रहे हैं। तो जाहिर सी बात है, इस पर जब हम चीज़ें ओपन करेंगे तो एक चीज़ जब खुलेगी तो उसके पीछे 100 सवालात भी खड़े हो जाते हैं और तमाम तर चीज़ें जो है वो होती हैं। अपना जो आज का व्लॉग है वो मैं करूँगी इस पर कि अफ़गान मुहाजिरीन की वापसी तो हो रही है, लेकिन जो जाली शनाख्ती कार्ड होल्डर हैं उनके साथ अब हुकूमत क्या रवैया बरतने जा रही है, इस पर बात करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि जो है वो हमारा राबता मुनक़ता ना हो और हम राबते में रह सकें। डेली आपके कमेंट मुझे मिलते रहें, मेरे व्लॉग आप तक पहुंचते रहें। तो दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं अफ़गान मुहाजिरीन की वापसी है, तैयारियां हो रही हैं या फिर हतमी मराहिल में दाखिल हो गई हैं। तकरीबन जो नादरा की तरफ से जो तैयारी थी उसको अगर हम देखें तो वो जो है वो अब हतमी मराहिल की तरफ जा रही है। दूसरी जानिब जो जाली शनाख्ती कार्ड वाले हैं उनकी जो उनके हवाले से हुकूमत एक सख्त स्टेप लेने जा रही है कि जितने भी अफ़गान जाली शनाख्ती कार्ड होल्डर हैं अब उन्हें हुकूमत बर्दाश्त नहीं करने वाली है। उनके पास अगर जाली शनाख्ती कार्ड है या जाली पासपोर्ट है तो उनके ख़िलाफ़ अब कानूनी कार्रवाई करने का फ़ैसला किया गया है और कहा गया है कि इनको जल्द अज जल्द गिरफ़्तार किया जाएगा अगर इस तरह का डाटा जो है वो मिल जाता है। इसके अलावा कहा गया कि जी कानून सबके लिए वालातर है और किसी किस्म की कोई रियायत नहीं बरती जाएगी हुकूमत की तरफ से। और अगर जो अफ़गान मुहाजिरीन हैं उनकी जानिब से ये इक़दाम उठाया गया है तो फिर उनको माफ़ नहीं किया जाएगा। अब अगर मुख्तलिफ़ कमेंट्स भी आपने किए जिसमें आपने बताया कि जी अफ़गान मुहाजिरीन जो है वो सदियों से यहाँ पर रह रहे हैं तो उनको इज़्ज़त के तरीके से यहाँ से वापस भिजवा दिया जाए, किसी भाई ने कमेंट किया था। तो मैं इसका जवाब दे दूँ, देखिए पाकिस्तान ने बिल्कुल रिस्पेक्ट से ही अफ़गान मुहाजिरीन को वापस भेज रहा है। अगर हम रिस्पेक्ट ना दे रहे होते तो फिर हम डेडलाइन क्यों देते? इससे पहले हमने भी डेडलाइन दी, अप्रैल में दी, मार्च में दी, अब अगस्त में दी है। तो ये क्या कम है? ये इज़्ज़त कम है जो हम लोग धक्के दे के तो उन्हें बिल्कुल भी नहीं निकाल रहे हैं। हमने बाकायदा इज़्ज़त के तरीके से डेडलाइन दी है और उनको भी मालूम है कि जी हमने अब यहाँ से चले जाना है और लाजमी सी बात है, बेइज्जती हमने बिल्कुल भी नहीं की। और दूसरा, अगर दूसरे मुल्कों का जायज़ा लें तो ईरान ने भी तो यही रविश अख्तियार की हुई है कि वो उन्हें अब अपने मुल्क से जो है वो निकाल रहा है और किसी कोई पॉलिसी उन्होंने अख्तियार की हुई है। तो ठीक इसी तरह पाकिस्तान ने भी अपनी कुछ पॉलिसीज़ को अख्तियार की हुई हैं और उन पर वो अमल भी जो है वो कर रहा है। अब जाली शनाख्ती कार्ड के हवाले से अगर नादरा की बात करें तो नादरा में डाटा इकट्ठा किया जा रहा है और नादरा में उस डाटा को तरतीब दिया जा रहा है कि किस तरह से जो है वो इनको अलग किया जाए, ख़ास तौर पर जो जाली शनाख्ती कार्ड वाले हैं। एक तो दस्तावेज़ात होल्डर अलग हैं, एक जाली लोग अफ़गान मुहाजिरीन वो अलग हैं। मिसाल मैं आपको दे देती हूँ, जैसे पिछले कुछ अरसे में मेरा एक शनाख्ती कार्ड का इशू हुआ था। उसमें था कि मेरा शनाख्ती कार्ड गुम हो गया था, मैंने दोबारा बनवाना था। तो मैं नादरा के दफ्तर चली गई, वहाँ पर जो फैमिली ट्री निकलवाते हैं तो उसमें आपको मालूम है कि आपका जो आपके बहन भाई कितने हैं, आपके कौन माँ बाप हैं और नाम वगैरह सबका जो बायोडाटा है वो उस ट्री के ज़रिए दिखा रहे होते हैं कि जी ये आप हैं और ये आपका फैमिली ट्री है, ये इतने आपके बहनें हैं तो इतने आपके भाई हैं। लेकिन अगर फॉर एग्ज़ाम्पल आप लोग बज़ाहिर 4 बहन भाई हैं लेकिन फैमिली ट्री में आप 5 या 6 निकल आते हैं तो फिर उसमें आप डाटा करेक्ट करवाते हैं कि जी हम तो 4 बहन भाई हैं, ये 2 कौन हैं? तो वो जो 2 होते हैं वो कोई ना कोई जाली शनाख्ती कार्ड होल्डर होते हैं और उसमें फिर इस तरह से नादरा जो है वो उस डाटा को निकाल लेता है और उनको भी आसानी होती है कि इनमें से जो ये फालतू लोग थे वो बेसिकली इस फैमिली ट्री का हिस्सा नहीं थे बल्कि जाली शनाख्ती कार्ड होल्डर थे। तो इसी तरह मैंने आपको इसलिए मिसाल दी कि देखिए अमूमन तो आम बंदा डेली नादरा के दफ्तर जाके अपना फैमिली ट्री नहीं निकलवाता, लेकिन इत्तेफाक से अगर कोई चला जाए और अपना फैमिली ट्री निकलवा ले तो उसमें बाज़ औक़ात कोई ना कोई आगे कोई कास्ट लिखी होती है या खान लगा लेते हैं और फिर वो फैमिली ट्री में नज़र आ रहा होता है। तो इस तरह से वो जाली जो शनाख्ती कार्ड होल्डर है वो ज़ाहिर हो जाता है और नादरा इस तरीके से जो है वो जांच पड़ताल कर रहा है और बाकायदा एक डाटा को मरतब दे रहा है। इसके अलावा गलत एंटर किए गए अफराद का डाटा करके शनाख्त का अमल शुरू किया गया है, यानी कि वो लोग जो अफ़गान बॉर्डर से इलीगल तौर पर पाकिस्तान आए थे या उनके शनाख्ती कार्ड तो जाली थे, पासपोर्ट भी जाली थे। जैसे मैंने गुज़िश्ता ब्लॉग में आपको बताया था कि किस तरह से जाली पासपोर्ट का इस्तेमाल करके वो पाकिस्तान आए, फिर पाकिस्तान से उसी जाली पासपोर्ट के ऊपर वो बाहर गए, फिर बाहर जाकर उन्होंने ख़ासतौर पर सऊदी अरब में जाकर उन्होंने फिर अपने पासपोर्ट को डंप कर दिया और फिर
اگر ڈیٹا نکلتا ہے تو پھر نام پھر پیچھے پاکستان کا بدنام ہو رہا ہوتا ہے. تو اس طرح سے پاکستان کی سرزمین انلیگل طور پر افغانیوں کی طرف سے استعمال ہوتی ہے, اور جتنے لوگوں کو افغان بارڈر سے انلیگل طریقے سے جو ہے وہ ٹرانسفر بھجوایا گیا تھا اور جو ہے وہ ان کو وہاں سے بارڈر کراس کرایا گیا تھا, تو اس حوالے سے جانچ پڑتال کر کے ڈیٹا کو ترتیب دیا جا رہا ہے. اور اب کہا گیا ہے کہ جی بالکل بھی اس حوالے سے رعایت نہیں برتی جائے گی, اور جعلی شناختی کارڈ یا پاسپورٹ رکھنے والے یا بنوانے والے کو قانون کی گرفت میں لیا جائے گا, اور اس حوالے سے قانون اب بالکل رعایت نہیں کرے گا. اب ظاہری سی بات ہے, اگر افغان مہاجرین کو نکالنے کا فیصلہ کیا گیا ہے تو اس سے پہلے حکومت سٹیپس جو لے رہی ہے, جیسے جرمنی نے کل اعتراض کر دیا, کسی بھائی نے کامنٹ کیا کہ جی تو کیا ہو گیا اگر جو ہے وہ اس طرح سے ہو گیا ہے, اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ جی جرمنی نے اگر میں نے ایک سجیشن مانگی تھی کہ جی اس پر کیا کیا جائے, اور جرمنی نے جو ہم پر پریشر ڈالا ہے تو پاکستان کو اس پر کیا جواب دینا چاہیے. تو ان بھائی نے کہا کہ جی پاکستان کیوں جواب دے گا, پاکستان تو اتنا ترقی یافتہ ہی نہیں ہے, ترقی پذیر ملک ہے, اور جرمنی ہم سے کئی گنا آگے ہے. بالکل ٹھیک ہے آپ کی بات, جرمنی ہم سے آگے ہے, لیکن اگر ہم نے جو ہے وہ ایک اقدام کر لیا ہے تو ظاہری سی بات ہے اس کا کوئی نہ کوئی سلوشن تو ہوگا نا. ویسا تو نہیں ہے 200 سے زائد افراد اگر ہم نے ملک بدر کر دیے ہیں تو پھر اب آلریڈی ہم نے ڈیڈ لائن دی ہوئی ہے, تو اس کے بیچ میں دوسرے لوگوں کو پھر واپس لانا اور پھر ایک نیا پروسیس, آلریڈی ہم اب ڈیٹا جو ہے وہ ترتیب دے رہے ہیں اور جعلی شناختی کارڈ والوں کو کہہ رہے ہیں, تو پھر وہ ایک گمبھیر مسئلہ بن جاتا ہے. بہرحال ابھی تک پاکستان کی طرف سے ایسا کچھ آیا نہیں ہے, آپ کی بات کہیں نہ کہیں درست تو ہے, لیکن یہ کہ دوسری جانب اگر ٹیکنیکل پوائنٹ دیکھیں تو تھوڑا ڈیفیکلٹ ہے, اور عالمی سطح پر جس طرح ملکی سیاست کی جاتی ہے تو آپس میں گفت و شنید کر کے اس معاملے کو سلجھایا جا سکتا ہے. بہرحال افغان مہاجرین کی توسیع کے حوالے سے بڑی چہمگوئیاں ہو رہی تھی کہ نہیں جی نہیں ان پہ توسیع کر دی جائے گی اور ان کو کوئی نہیں واپس بھجوایا جائے گا, اور فی الحال تو جی فنڈنگ ہو رہی ہے, فنڈنگ نہیں ہو رہی تو اس وجہ سے کیا گیا, فنڈنگ ہوگی تو یہ معاملہ بند ہو جائے گا. لیکن جس طرح سے سٹیپ بائی سٹیپ تمام چیزیں کی جا رہی ہیں تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ اب حکومت سیریس ہو گئی ہے کہیں نہ کہیں, کسی نہ کسی حد تک, کیونکہ آلریڈی پچھلے 3-4 دنوں میں انہوں نے افغانیوں کو ملک بدر کیا ہے, کئی افغانیوں کو, تو آئندہ بھی جو ہے وہ مزید افغانیوں کو یہاں سے نکال لیا جائے گا. بس یہ ہے کہ میری دعا ہے کہ اب یہ نہ ہو کہ وقتی طور پہ وہ چلے جائیں اور پھر کسی عرصے بعد جو ہے وہ واپس آ رہے ہوں. اور اسی طرح 1 ستمبر سے جس طرح ایران اس وقت کر رہا ہے کہ مہاجرین کو مسلسل واپس بھیجی جا رہا ہے, تو اسی طرح 1 ستمبر سے پاکستان بھی اسی طریقے کار پر عمل کرے گا اور انہیں پھر ملک بدر کر دیا جائے گا, کوئی قانونی سخت کارروائی کی جائے گی, سخت ایکشن لیا جائے گا. اور اسی طرح جی بڑے آپریشن پر بھی پاکستان اس وقت غور کر رہا ہے کہ افغان مہاجرین چونکہ کافی بڑی تعداد میں ہیں, تو پاکستان اس وقت یہ کوشش کر رہا ہے کہ جی کوئی بڑا آپریشن بھی اس حوالے سے کیا جا رہا ہے, کیونکہ چھوٹی سطح پر انہوں نے ڈیٹا ترتیب دے دیا, نادرا کو انوالو کر لیا, صوبوں کو انوالو کر لیا, نیٹ ورکس بنا دیے. اس کے علاوہ شناختی کارڈ سے لے کر پاسپورٹ سے لے کر انہوں نے مختلف ڈیٹا کو جب ترتیب دینا شروع کیا ہے تو پھر یہ ہوا ہے کہ جی مختلف تجاویز سامنے آئی ہیں, اور جب پھر بھی اتنا زیادہ رزلٹ نہیں ملا ہے تو پھر حکومتی سطح پر یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ کوئی بڑا آپریشن کیا جائے اور اس بڑے آپریشن کے تھرو پھر افغان مہاجرین کو جو ہے وہ یہاں سے نکال لیا جائے. اسی طرح پاکستانی ویزا اگر کسی کو چاہیے, مثال کے طور پر اگر کوئی افغانی یہاں سے چلا جاتا ہے اور پھر اس کو پاکستانی ویزا چاہیے تو ظاہری سی بات ہے وہ اس کے لیے اپلائی کرے گا افغان سے جا کر, یہ نہیں کہ یہاں پہ رہتے ہوئے جو ہے وہ کوئی کارروائی کرے گا. ہر حال میں یہاں سے افغانستان جانا پڑے گا اور اپنے ملک سے جا کے ویزا اپلائی کرنا پڑے گا. پاکستان میں کی جو ویزا پالیسی آنے والے وقت میں یہی اپلائی ہوگی, اور پاکستانی اداروں نے یہ بھی واضح کر دیا ہے کہ اب کسی قسم کی کوئی رعایت نہیں برتیں گے افغان مہاجرین کے حوالے سے, اور جو آپریشن ہے جس پر غور کیا جا رہا ہے وہ بھی کیا جا سکتا ہے, اور اس سے پہلے 31 اگست تک جو ڈیڈ لائن ہے اس کا انتظار کیا جا رہا ہے. اس کے بعد ہی اگر آپریشن کیا جاتا ہے یا نہیں کیا جاتا پھر ڈیسائیڈ کیا جائے گا کہ جو آخر جو ہے وہ کیا کیا جائے افغان مہاجرین کی اتنی بڑی تعداد کو ملک بدر کرنے کے لیے. آلریڈی جو ہے وہ بہت سارے لوگوں کو یہاں سے اب نکال دیا گیا ہے, اور بہت سارے لوگوں کو نکالنے کا عمل جو ہے وہ جاری ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو جعلی شناختی کارڈ ہولڈر ہیں اب ان کے لیے ان کے حوالے سے سخت کارروائی ہو گئی ہے, اور نادرا میں اس وقت جو ہے وہ بہت سختی برت لی گئی ہے, اور عام انسانوں کا, عام بندوں کا جو ڈیٹا ہے وہ بھی شناختی کارڈ چیک کیا جا رہا ہے باقاعدہ, اور کاسٹ اور جتنی بھی چیزیں ہیں اس سے ریلیٹڈ وہ چیک کی جا رہی ہے. دوستو
آپ حکومت کے اس اقدام کو کیسے دیکھ رہے ہیں اور آپ کی کیا رائے ہے اس حوالے سے؟ اپنی رائے سے ضرور مجھے آگاہ کر دیجئے گا، اپنے کامنٹ سے بتائیے گا۔ شکریہ بہت بہت آپ لوگوں کا، آپ لوگ کامنٹ کے ذریعے ان ٹچ رہتے ہیں۔ اسی کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ افغان مہاجرین سے ریلیٹڈ ایک نئے موضوع پر کل پھر بات ہوگی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔